बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी माँ की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जिसने अपनी बेटी को खुद अपने हाथों से दफनाया था। ऐसा क्या हुआ था इस माँ या बेटी के साथ कि माँ को खुद अपनी बेटी को मट्टी तले दबाना पड़ा। जानने के लिए कहानी इख्तिताम तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम शुबाना था, वो अपने शोहर और सास के साथ रहती थी। शुबाना के शोहर का नाम वकास था। वकास एक नेक और शरीफ लड़का था। शादी के बाद वो शुबाना से बहुत मोहब्बत करने लगा था और शुबाना भी वकास से बहुत प्यार करती थी। दोनों बहुत खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे थे। शादी के 6 माह जैसे तैसे करके गुजर गए। शुबाना की सास, जिसका नाम रज़िया था, वो भी शुबाना को अपनी बहू नहीं बल्कि बेटी समझती थी और शुबाना भी अपनी सास को सास नहीं बल्कि अपनी माँ ही समझती थी। सब कुछ बहुत अच्छे से चल रहा था। अब शुबाना उम्मीद से थी। शुबाना का शोहर वकास बहुत खुश था और वो शुबाना को कहने लगा, शुबाना, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया कि तुमने मुझे बाप बना दिया है। तो शुबाना मुस्कुराने लगी। रज़िया भी बहुत खुश थी कि मैं दादी बनने वाली हूँ। रज़िया अब शुबाना को काम ना करने देती थी। रज़िया शुबाना को कहती, शुबाना, तुम आराम करो और अच्छे से खाया पिया करो बेटी, और अपना ख्याल रखा करो। तो शुबाना कहती, अम्मी, सारा दिन आराम ही तो करती रहती हूँ, और वैसे भी अम्मी, जिसकी आपके जैसी सास हो, भला उस बहू को किस बात की फ़िक्र है। शुबाना बहुत खुश थी कि उसे इतना चाहने वाला शोहर और अच्छा ससुराल मिला है। फिर महीने पर महीने गुजरते गए और शुबाना की डिलीवरी का दिन भी आ गया। शुबाना की तबीयत ख़राब होने पर उसकी सास रज़िया उसे लेकर हस्पताल चली गई थी। अल्लाह ने शुबाना को बेटी जैसी नेमत से नवाजा था। सब बहुत खुश थे। रज़िया तो बार बार अपनी पोती के वारिस सदके जा रही थी और शुबाना को बार बार ताकीद करती थी कि शुबाना, सर्दी है, बेटी, मेरी पोती का ख़ास ख्याल रखना। शुबाना की बेटी अभी 7 माह की भी ना हुई थी कि वकास की डेथ हो गई। वकास बिजली का काम करता था और किसी का बिजली का काम करते हुए ही उसे करंट लगने से मौके पर ही उसकी डेथ हो गई थी। शुबाना बहुत रोई और रज़िया का तो कोई हाल ही ना था। वो बार बार बेहोश हो जाती थी और इस अफसोसनाक मौके पर शुबाना को अपनी बेटी का कुछ होश ही ना था और सर्दी की वजह से उसे ठंड लग गई थी। शुबाना की बेटी का बुखार उतर ही नहीं रहा था। एक रात जब रज़िया सोई हुई थी तो शुबाना अपनी बेटी को लेकर रज़िया के कमरे में आई और बोली, अम्मी, अम्मी उठे ना। तो रज़िया बोली, क्या बात है? तो शुबाना बोली, अम्मी देखें, मुन्नी की तबीयत बहुत ख़राब है। तो रज़िया उठ गई और बोली, क्या करूं? तेरी ये मनहूस बेटी मेरे बेटे को खा गई है। अरे अभी तो थोड़ी देर ही हुई है इसे दुनिया में आए हुए और ये मेरे बेटे को खा गई है। आगे ना जाने किस किस को लेकर डूबेगी। मरती है तो मर जाए। तो शुबाना बोली, अम्मी, ये क्या कह रही हैं? ये आपके बेटे की बेटी है। तो रज़िया बोली, अरे तो मैं क्या करूं? जब मेरा बेटा ही नहीं रहा तो इसकी बेटी को क्या करूं? दफ़ा हो जा, इस मनहूस को ले जा इधर से। रज़िया का ये कहना था कि शुबाना को ना जाने क्या हुआ कि वो ज़मीन पर गिर गई और हस्पताल लेकर जाने पर पता लगा कि वो एक बार फिर से उम्मीद से है। जब शुबाना को होश आया तो रज़िया बोली, अरे मनहूस, ये किसका बच्चा पेट में लिए घूम रही है? मेरा बेटा तो अब इस दुनिया में नहीं है। तो शुबाना हैरान हो गई कि ये सब क्या है,
کیا واقعی میں امید سے ہوں؟ شبانہ کی بیٹی کی حالت بہت خراب ہو گئی تھی اور شبانہ نے اپنے دیور کے آگے ہاتھ جوڑے کہ بھائی اسد، یہ آپ کی بھتیجی ہے، آپ کا خون ہے، مہربانی کر کے اس کا علاج کروا دیں۔ اسد کو اپنی بھتیجی پر ترس آ رہا تھا۔ وہ اپنی بھتیجی کو ڈاکٹر کے پاس لے کر جانا چاہتا تھا، پر اس کی امی رضیہ نے اسے منع کر دیا تھا اور شبانہ کو اس کی بچی سمیت اس پر گندے گندے الزام لگا کر اسے گھر سے نکال دیا تھا۔ شبانہ کافی دیر تک باہر دروازے کے پاس کھڑی رہی۔ اچانک اس کی بچی نے گہرے گہرے سانس لینے شروع کر دیے۔ شبانہ اسے لے کر ہسپتال پہنچی تو پتہ لگا کہ شبانہ کی بچی اب اس دنیا میں نہیں رہی ہے۔ شبانہ بہت روئی۔ اسے تسلی اور دلاسا دینے والا کوئی نہ تھا۔ پھر ہسپتال میں کام کرنے والے لڑکوں نے ہی شبانہ کی بیٹی کو ساتھ والے قبرستان میں دفنا دیا تھا۔ شبانہ نے اپنی بیٹی کی قبر پر خود اپنے ہاتھوں سے مٹی ڈالی تھی۔ شبانہ کا دل کر رہا تھا کہ قبر کھود کر اپنی بیٹی کو باہر نکال کر سینے سے لگا لے، پر وہ ایسا نہ کر سکی اور 2 دن تک اپنی بیٹی کی قبر کے پاس ہی بیٹھی رہی۔ پھر وہ اپنے بھائی کے گھر چلی گئی، کیونکہ شبانہ کا اس کے بھائی کے سوا اس دنیا میں کوئی نہ تھا۔ شبانہ کی بھابھی، جس کا نام مائرہ تھا، وہ بہت اچھی تھی۔ شبانہ کا بھائی اکبر اور اس کی بھابھی مائرہ شبانہ کو اپنی بیٹی ہی سمجھتے تھے، کیونکہ شبانہ کے بھائی اکبر کی کوئی اولاد نہ تھی۔ مائرہ شبانہ کی حالت دیکھ کر پریشان ہو گئی تھی۔ وہ اسے ڈاکٹر کے پاس لے گئی تو مائرہ کو پتہ لگا کہ شبانہ امید سے ہے، تو مائرہ بہت خوش ہوئی۔ لیکن شبانہ یہ بچہ پیدا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ لیکن جب اسے اس کی بھابھی نے سمجھایا کہ ایک بچہ تو تم کھو چکی ہو، تمہارے ساس، تمہارے سسرال والوں نے تمہیں باتیں کی ہیں تو کیا ہوا، لیکن تم تو جانتی ہو نا کہ یہ تمہارے شوہر وقاص کا ہی بچہ ہے، تو کیا تم نہیں چاہتی کہ وقاص کی کوئی نشانی تمہارے پاس ہو؟ تو پھر شبانہ اس بچے کے لیے راضی ہو گئی تھی۔ شبانہ کا بھائی اور بھابھی شبانہ کو ہر ممکن طریقے سے خوش رکھنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن شبانہ کے اندر جو دکھ تھا وہ اس کو نہ ختم کر سکے۔ پھر شبانہ نے ایک بہت پیارے بیٹے کو جنم دیا تھا اور دیکھتے ہی دیکھتے شبانہ کا بیٹا 5 سال کا ہو گیا تھا۔ ایک دن شبانہ کو پتہ لگا کہ اس کی ساس رضیہ کی حالت بہت خراب ہے اور وہ شبانہ سے ملنا چاہتی ہے۔ پھر شبانہ اپنی ساس کو ملنے گئی تو اسے بہت دکھ ہوا۔ شبانہ کی ساس آخری سانسیں لے رہی تھی۔ شبانہ کی ساس سے بولا بھی نہیں جا رہا تھا۔ اس نے شبانہ سے معافی مانگی اور اپنے پوتے کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ شبانہ اپنی ساس کو بولی، امی آپ معافی نہ مانگیں، میں نے تو آپ کو کب کا معاف کر دیا ہے۔ شبانہ کا یہ کہنا تھا کہ رضیہ کی روح پرواز کر گئی۔ پھر ارد گرد کے لوگوں سے شبانہ کو پتہ لگا کہ رضیہ کی حالت بہت خراب تھی اور وہ تقریباً 5 سال سے چارپائی پر پڑی تھی۔ اسے تمہارے جانے کے بعد فالج کا اٹیک ہو گیا تھا۔ ہم تو یہی کہتے ہیں کہ اس نے تمہارے ساتھ بہت برا کیا تھا اور تمہاری ساس رضیہ اسی کی سزا بھگت رہی تھی۔ شبانہ کو بہت دکھ ہوا یہ سب باتیں سن کر۔ پھر شبانہ نے دل سے اپنی ساس کو معاف کر دیا تھا، لیکن وہ اپنی بیٹی پر کیے گئے ظلم کو آج بھی نہیں بھولی تھی۔ اس لیے کبھی کسی پر ظلم کرنے سے پہلے سوچ لینا چاہیے کہ کیا ہم دوسرے کے ساتھ جو کر رہے ہیں کیا وہ اس کا حقدار بھی ہے یا نہیں۔ رضیہ نے ایک بہت چھوٹی سی بچی پر ظلم کیا تھا اور وہ بچی کوئی غیر نہیں بلکہ خود اس کے بیٹے وقاص کی بیٹی تھی۔ شاید واقعی رضیہ کو شبانہ اور اس کی بیٹی کے ساتھ کیے گئے ظلم کی سزا ملی تھی۔ کیا رضیہ کو جو سزا ملی تھی وہ ٹھیک تھی؟ آپ بھی اس کہانی کے بارے میں
اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔